अस्सलाम वालेकुम। मैं आपकी उर्दू की उस्ताद ज़नैन सलमान, उर्दू के सबक 4 के साथ। उम्मीद है पिछले तीनों सबक से आपको फ़ायदा पहुंचा होगा और आपने बहुत अच्छी उसकी प्रैक्टिस की होगी। और मैंने जैसे कि आपको पहले भी कहा था कि अगर आपको कोई लफ्ज़ समझ ना आए तो मेरी वीडियो ऑन करके आप मेरे पीछे दोहरा के उन लफ्ज़ों को बाकायदगी के साथ बड़े अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं। ठीक है, चलें हम शुरू करते हैं। हमने पिछला सबक यहाँ तक पढ़ा था। आप हम शुरू कर रहे हैं, मेरे साथ पढ़ें। ये देखें, ये क्या है? र रे, यानी ये देखें, ये रे है। र अलिफ रा, रे अलिफ रा, रे अलिफ रा। अलिफ जो है, मैंने आपको क्या बताया था, इसके साथ है लेकिन मिला हुआ नहीं है। मैंने पहले बताया था कि दाल और रे के साथ आगे कोई लफ्ज़ मिला के नहीं हम लिखते, उसको हमेशा हम अलग ही लिखेंगे। हाँ, रे से पहले और दाल से पहले हरूफ मिल सकते हैं लेकिन बाद में नहीं। तो रे अलिफ रा ते साकिन, ये देखिए अलग से है ना, तो इसे क्या पढ़ेंगे? साकिन। रे अलिफ रा ते साकिन रात। साउंड सुने ना और फिर मिलाएं। रात, रात यानी रात, नाइट। रात को हम सोते हैं ना, आराम करते हैं। अल्लाह ताला ने रात किस लिए बनाई है? आराम करने के लिए, सोने के लिए। ठीक है, तो ये वो है रात, रात। ठीक है, चलें आगे पढ़ें। ये भी यही है, यही जो आपने हमने अभी पढ़ा है, सेम वही है। ये देखें, रे, ये वही रे या रा अलिफ रा, रा अलिफ रा, रा अलिफ रा। अलिफ क्यों नहीं मिला बताएं? क्योंकि ये रे के बाद में है। ठीक है, पहले नहीं है। पहले कोई भी लफ्ज़ होगा तो मिलेगा। ठीक है, रा अलिफ रा। लेकिन ये देखिए, ये अलिफ पहले भी इसके साथ नहीं मिल सकता, अलिफ नहीं मिलेगा, बाकी हरूफ मिल जाएंगे। ठीक है, तो र अलिफ रा, और ये क्या है? साकिन है। कौन सा साकिन? जीम साकिन। साकिन क्यों है? क्योंकि ये अलग से लिखा हुआ है, इसके साथ कुछ नहीं लगा हुआ, एंड में है। तो रा अलिफ रा, रा, रा अलिफ रा, जीम साकिन, राज। रा अलिफ रा, जीम साकिन, राज। रा अलिफ रा, जीम साकिन, राज, राज, राज। राज क्या होता है? राज करना, हुकूमत करना। ठीक है ना, किसी की हुकूमत होना, राज करना। जैसे राजा राज करता है, बादशाह भी राज करता है। तो राज, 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 राज। अच्छा आगे पढ़ें, ये भी सेम देखें। रा अलिफ रा, रा अलिफ रा, ये भी क्या है बताएं? वही सेम, एक जैसा। रा अलिफ रा, और आगे जे साकिन, ज। आवाज़ क्या निकलेगी? क्या साउंड निकलेगी? ज। तो साउंड मिलाएं, ये देखें, रा ज, रा ज, रा ज। तो क्या बना? रा अलिफ रा, जे साकिन, राज, राज। राज क्या होता है? कोई सीक्रेट बात है ना, जो हम किसी से छुपा के रखते हैं, वो राज होता है ना। जब किसी से छुपाएं अपनी कोई बात, तो वो है राज, राज, राज। ठीक है, चलें आगे देखते हैं। आगे क्या है? ये देखें, हरूफे तजी की छोटी शक्ल क्या है? ये त, त। ये हमने पढ़ा है ना, त, ता अलिफ ता। तो ये भी ता, और इसके साथ अलिफ मिला हुआ है ना, मिला हुआ है। ठीक है ना, आपको याद है ना, मिला हुआ है। तो क्या बनेगा? त अलिफ ता, त अलिफ ता। आपने साउंड सुननी है और साउंड मिलानी है। हाँ ठीक है, ये देखिए, ये क्या बन गया? ता, और फिर ये र अलिफ रा, ये क्या बना? रा, रा अलिफ रा। तो दोनों को मिलाएं, ये था ता और ये था रा। तो दोनों को मिलाएं अब आप दोनों को मिलाएं। ता रा, ता रा, ता अलिफ ता, रे अलिफ रा, या रा अलिफ रा, ता रा, ता, ये अलग से ता, और फिर ये रा, दोनों को मिलाएं, तारा। तारा किसे कहते हैं? स्टार। ठीक है ना, आसमान पे तारे होते हैं ना, रात को कितने खूबसूरत लगते हैं और कितने जगमगाते हैं। अल्लाह ताला ने रात जो है वो तारों से खूबसूरत बनाई है और आसमान को तारों से भर दिया है। तो तारा, एक हो गया तारा, बहुत सारे तारे। तो ता, ता
را. ٹھیک ہے شاباش. اب اسی طرح یہ دیکھیں ر الف را, ر الف را, اور یہ کہ حروف تہجی کی چھوٹی شکل ج. ج اس کے ساتھ کیا ملا ہے الف. یس ج الف جا. آوازیں سنیں, ساؤنڈ سنیں. یہ دیکھیں پہلا را, را الف را, اور پھر ج الف جا. یہ دیکھیں میں دونوں کو الگ الگ پہلے پڑھ رہی ہوں. یہ دیکھیں یہ ہو گیا را اور یہ جا, یہ را اور یہ جا, یہ را اور یہ جا. اب آپ دونوں کو ملائیں گے. شاباش, یو آر سو انٹیلیجنٹ, آئی نو. کیسے؟ را جا, را جا, تو کیا بنے گا راجا. راجا, راجا. راجا کسے کہتے ہیں؟ بادشاہ کو. راجا جو راج کرتا ہے, ٹھیک ہے نا, جس کی حکومت ہوتی ہے, بادشاہ یا راجا. ٹھیک ہے, بادشاہ بڑا ہوتا ہے, راجا تھوڑا سا چھوٹا ہوتا ہے, تو راجا. ٹھیک ہے, تارا راجا. ت الف تا ر الف را تارا, را الف را جیم الف جا راجا. چلیں جی آگے دیکھیں. یہ دیکھیں یہ کیا ہے حروف تہجی کی چھوٹی شکل با. با اور اس کے ساتھ کیا ملا ہوا ہے الف. با الف با, با الف با, با الف با, با الف با. آگے کیا کیا ہے پے. تو اس کو کیسے پڑھیں گے؟ اس کے ساتھ کچھ نہیں ملا ہوا نا, کچھ نہیں لگا ہوا, تو کیا ہے یہ ساکن. یس کیونکہ اینڈ میں ہے یہ پے ساکن. تو آواز ملانی ہے اب آپ نے. ہم یہ دو آوازیں ہیں, یہ دو آوازیں ہیں جو ہم نے ملانی ہیں. ٹھیک ہے نا. یہ کیا بن گیا با, با الف با, اور یہ پ, پ. تو با پ, با پ, با پ, با پ, با پ, با الف با, پ, با پ. تو کیا بنا؟ باپ کیا ہوتا ہے؟ فادر. ابو, والد, ڈیڈ, پاپا. تو کیا ہو گیا باپ, باپ, باپ. ٹھیک ہے شاباش. اب یہ دیکھیں یہ ہم نے پڑھا ہے, یہ ملایا ہے. دیکھیں کیا ہے دال الف دا ایک دفعہ بن گیا, اور دوسرا دال الف دا دوسری دفعہ بن گیا. یہ بھی دا ہے اور یہ بھی دا ہے. اب ہم دونوں کو ملائیں گے. پہلا دا پھر دا, پہلا دا یہ دوسرا دا. اب دونوں کو ملائیں, دونوں ساؤنڈس کو, دونوں آوازوں کو. دا دا, دا دا, دا دا. میں نے آپ سے بولا نا دادا کسے کہتے ہیں؟ گرینڈ فادر کو. ٹھیک ہے نا, والد صاحب کے والد, ابو کے ابو. ٹھیک ہے, تو باپ دادا. اب یہ پڑھیں دال الف دا, وہی دال اور الف الگ سے ہے, دال الف دا, دال الف دا. اور آگے دیکھیں یہ رے, یہ ر, ر کے ساتھ الف بھی الگ ہے. یہ ساؤنڈ کیا بنی پہلے دا اور را الف را, دال الف دا, را الف را. اب یہ دو ڈفرینٹ ساؤنڈز ہیں, آپ نے ان کو اکٹھا ملانا ہے. ٹھیک ہے, اکٹھا ملائیں. دا را, دا پہلی ساؤنڈ, دوسری ساؤنڈ را. تو کیسے بنے گی دا را, دا را, دا را. دارا از اے نیم, دارا نام ہے. ٹھیک ہے, تو دا را, دا را. ٹھیک ہے, دا را. آگے یہ کیا ہے الف مد آ, الف مد آ. جا الف جا, جا الف جا, جا الف جا, جا الف جا. الف مد آ جا, آ جا. اب سارے ملا کے پڑھتے ہیں آ جا. سارے ملا کے چاروں لفظ پڑھتے ہیں دا را آ جا. چاروں حروف ملا کے پڑھیں دا را آ جا. مینس کے کم ہیئر دارا, دارا آ جا, دارا آ جا. دارا از نیم, آ جا, دارا, دا را آ جا, دارا آ جا. کم ہیئر دارا, دارا از نیم, آ جا, کم ہیئر. گائز آج کے لیے اتنا ہی. آپ روزانہ اس کی تھوڑی تھوڑی پریکٹس کرتے رہیں تو بہت جلدی فلوئنٹ ہو جائیں گے. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں پارٹ 5 کے ساتھ. اللہ حافظ, جزاک اللہ.